अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। आज बात करेंगे सबसे पहले कराची के जो मसाइल हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं। बिजली का बड़ा ब्रेकडाउन, हफ्ते में दूसरा ब्रेकडाउन होता है, क्या वजूहात हैं, क्यों गफलत बरती जा रही है, क्यों इन तमाम चीज़ों के ऊपर सही पेशरफ्त नहीं हो रही है। दूसरा बड़ा ब्रेकडाउन है और अभी गर्मियाँ आई भी नहीं हैं तो ये मामलात हैं, ये हालात हैं। अगर गर्मी का मौसम हो तो फिर क्या मामलात होंगे, इसके ऊपर इदारे क्यों खामोश हैं। बहरहाल इस वक्त जो इंक्रोचमेंट के हवाले से बातें चल रही हैं और जो इस वक्त इमारतों के हवाले से बातें थीं, सुप्रीम कोर्ट का फैसला था कि गिराई जाएं वो इमारतें, फैक्ट्स एंड फिगर्स हमने आपको कल भी बताए थे, लेकिन इस वक्त जो पेशरफ सामने आई, जितने भी रेस्टोरेंट्स हैं उसके हवाले से बातें की जा रही हैं और इदारे बल्दिया उज़्मा की अगर मैं बात करूं तो रिहायशी से कमर्शियल मुंतकली के ऊपर जो है वो एक लिस्ट बना दी गई है। उस लिस्ट के हवाले से कहा गया है कि अब इन लिस्ट के ऊपर अमल दरामद शुरू किया जाएगा और किसी तफरीक के बगैर ये तमाम इमारतें गिराई जाएंगी। बहरहाल अगर इमारतें गिराई जाएंगी तो वो लोग कहां पर जाएंगे जिनका नुकसान होगा, और रेस्टोरेंट्स के हवाले से मैं बात करूंगा, जिन्होंने मुझसे राब्ता किया और कहा कि रेस्टोरेंट्स के हवाले से आवाज उठानी चाहिए क्योंकि जितने भी नोटिसेस आ रहे हैं वो अगर लीगल हैं तो ठीक है, अगर इमारतें इलीगल बनाई गई हैं तो वो उनको खत्म करना चाहिए, इसके हक में मैं हमेशा से आवाज उठाता रहा हूं, लेकिन जो लीगल हैं, जो जिनके पास एनओसी मौजूद है, वो क्या जवाब रखते हैं, वो किस तरह जस्टिफाई करें, वो किस तरह अपनी इमारतों को बचा सकें। या रेस्टोरेंट्स के हवाले से बात की जाए तो हर इदारे की जानिब से एक नोटिस भेजा जाता है, चाहे केएमसी हो, डीएमसी हो, केडीए हो, एसबीसीए हो, ये तमाम इदारे रोजाना एक एक करके किसी ना किसी बुनियाद पर नोटिस जारी कर रहे हैं। या फिर रेस्टोरेंट्स के हवाले से बात की जाए कि जो कह रहे हैं कि रेजिडेंशियल इलाकों के ऊपर कमर्शलाइज अगर बनाई गई हैं चीजें, जो बहुत से इलाकों में मेन रोड्स के ऊपर बने हुए रेस्टोरेंट्स, तो तब इदारे क्यों खामोश थे, इदारे क्यों सो रहे थे, या फिर क्यों वहां पर एनओसी दी गई, या क्यों वो तामीरात करने दी गई हैं। बहरहाल अगर तामीरात हो चुकी हैं और बहुत सारे रेस्टोरेंट्स ऐसे हैं उनके मालकान मुझसे राबता करते हुए ये कहते हैं कि हम कमर्शलाइज कराना चाहते हैं, जिस तरह बनी गाला की अराजी रेगुलराइज कर दी गई, जिस तरह बहुत सारे मामला वाजे कर दिए गए, तो हम भी इन तमाम चीज़ों को रेगुलराइज करवाना चाहते हैं, हम भी इनको कमर्शलाइज कराना चाहते हैं, तो हमसे इदारे रिश्वत तलब करते हैं और इदारे कहते हैं कि इतनी रिश्वत दी जाएगी तो ये काम होगा, अदरवाइज ये काम ऐसे मुमकिन नहीं है। जब ये काम हो सकता है रिश्वत के जरिए तो ये इस तरह आप सही तरीके से क्यों नहीं कर सकते रेगुलराइज। बहुत सारी चीजें, बहुत सारे मामलाते हैं। इस वक्त हमें ज्वाइन किया, हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है ऑल पाकिस्तान रेस्टोरेंट एसोसिएशन के चेयरमैन वकास अजीम साहब। सर बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला, ये बताएं कि ये मामला क्या है, जब ये कमर्शलाइज इस्तेमाल हो रही थी चीजें या ये रेस्टोरेंट बन रहे थे रेजिडेंशियल इलाकों में, तो क्या ये इदारे सो रहे थे जो अब इनको ख्याल आए? अस्सलामुअलैकुम बिलाल, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में बुलाने का। देखें बेहतर बात तो आपने खुद ही कर दी कि यकीनन शायद ये सो रहे थे या ये मौके के इंतजार में थे, जब इनको मौका मिल गया। आप ये समझें कि कोई भी इस तरह की कमर्शियल एंटिटी जो खड़ी होती है एक या दो दिन में नहीं होती, बाकायदा प्लान होता है, जिस तरह रेस्टोरेंट का एक इन्वायरमेंट बनाया जाता है इसके लिए काफी टाइम लगता है इसको बनाने में। जैसे ही किसी भी इमारत के बाहर रेती बजरी और इस तरह का सामान गिरता है तो एसबीसीए जो है वो सीधा पहुंच जाया करता है उस साइड पे, और उसी वक्त उनका जो सिलसिला है वो शुरू हो जाता है। हमारे जितने भी मेंबर्स हैं जिनके साथ जो अभी अजियत से गुजर रहे हैं, बेहतर उनमें से ऐसे हैं कि उनके पास उसकी कानूनी एनओसी भी मौजूद है, बेहतर ऐसे हैं कि जिनके साथ जो इन सड़कों पर मौजूद हैं, जिन्हें यकीन दहानी के साथ खोल दिया गया था कि जी आप करें हम पीछे बैठे हैं, जब भी कोई तरह की एमनेस्टी आएगी तो हम आपको उसमें शामिल कर लेंगे, हम आपके साथ करें। बड़ी ह्यूज किस्म के पैकेजेस तय होते हैं और फिर उसके बाद उनको इजाजत दी जाती है कि जी आप कर लें। इसका सबसे बड़ा सबूत ये कि हर प्लॉट जिसको ये जब ये बन रहा होता है तो उसको कानूनी तौर पर पहले सील किया जाता है, और ये सील किए हुए जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये सारे लोगों के पास मौजूद हैं कि हाँ भाई ये सील हो गई है जगह, फिर उस सील को खुलवाया जाता है, तो यकीनन कुछ देखने के बाद ही खोला जाता होगा उसको, सारी उसका फाइल का पेट भरा जाता है, फिर उसके बाद उसको जब ये खोल देते हैं फिर उसके बाद वहां पे काम शुरू हो जाता है। सवाल ये पैदा होता है कि जो रेजिडेंशियल जमीन है उसके ऊपर कमर्शलाइज चीजें, ये तामीरात होती कैसे हैं, ये लीगल तो नहीं है, किस तरह लीगल किया जाता है? भाई देखिए ना, इसमें अगर आप ये एक जो आपके पास एक इदारा मौजूद है जो उसका काम इन चीजों की रोकथाम करना है, उन चीजों को कंट्रोल करना है, बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, वो खुद इसमें शामिल होता है। अच्छा तो आप जो आपके जो रेस्टोरेंट्स के मालकान हैं उनसे क्या रिश्वत तलब की गई थी इनकी इन तामीरात को करने में? देखिए बिल्कुल, यानी आप समझे पाकिस्तान में जो इस तरह के जो काम होते हैं उनमें ये पूरा एक माफिया है बहुत बड़ा जो कि इसके पीछे शामिल होता है, उसमें नीचे से लेकर ऊपर तक
یعنی آپ ایک عام آدمی تو اس کی سیڑھیاں بھی نہیں چڑھ سکتا, پہلے آپ نے جو نیچے گارڈ کھڑا ہے اس کو بھی آپ نے لے کے چلنا ہے ساتھ میں, پورا پروسیس ہے ان کا. اس کے بعد جب یہ چیز ہوتی ہے تو اس کے بعد جو سب سے بڑا المیہ ہے وہ یہ ہے کہ فوراً جب آپ کا بورڈ لگ جاتا ہے تو جب آپ کے پاس ایک آتا ہے ایک چیز کہلاتی ہے TT1, یہ ہے آپ کا پراپرٹی ٹیکس. پراپرٹی ٹیکس آپ کا فوراً جو ہے نا ریزیڈینشیل سے کمرشل ہو جاتا ہے. وہ انسپیکٹر آئے گا اور بولے گا, آپ بولیں گے کہ بھائی اب کیا ہوگا, بولیں گے کہ آپ کا یہ جو ہے نا پر اسکوائر فٹ اب یہ لگے گا کیونکہ گورنمنٹ کو پتا چل گیا اب آپ کمرشل اینٹیٹی ہو گئے, تو آپ اس پراپرٹی کا ٹیکس کمرشل بننا شروع کر دیتے ہیں. بجلی کا بل کمرشل آ جاتا ہے, گیس کمرشل ہو جاتی ہے, ہر چیز وہاں پہ کمرشل ہو جاتی ہے. لیکن اگر سب سے بڑا المیہ ہے وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ اپنے کسی بھی چیز کو نہیں مان رہی, یعنی آپ کمرشل چالان کمرشل. تو یہ کمرشل ٹیکسز جو آپ بھرتے رہے ہیں, کمرشل جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں, تو اس کی کوئی ڈاکومنٹس موجود ہیں, اس کی کوئی وضاحت موجود ہے؟ دیکھیں 100% ہر چیز آپ دیکھیں, ہم اگر کمرشل گیس ہمارے پاس لگ رہی ہے, اچھا سائن بورڈ کے ٹیکس ہیں, اس کے علاوہ پانی کا ٹیکس ہے, ہر ٹیکس کمرشل ہو رہا ہے اور اس میں باقاعدہ مینشن ہو رہا ہوتا ہے کہ ہاں بھائی لیبر ٹیکس ہے. اب لیبر سے جتنے ڈائریکٹ اور بقول آپ کے کہ یہ ادارے خود آفر کرتے ہیں آپ کو کمرشلائز کے لیے تمام چیزیں. بھائی یہ تو ہم نے کام شروع کیا, اس کے بعد یہ آ جائیں گے اور اس کے بعد کہیں گے کہ آپ کے ہر چیز کمرشل ہے اور آپ کو کمرشل اس میں رجسٹر کروانا ہے, اور ہم کمرشل رجسٹر ہو جاتے ہیں. تو وہاں کیوں نہیں کوئی اس کی کوئی موجود کہ بھائی پہلے یہ چیک کیا جائے کہ بھائی آیا یہ پراپرٹی اس پہ کام کیا جا رہا ہے, یہ درست ہے یا نہیں. آپ سوچیں کسی بھی قسم کے بزنس کو کھڑے کرنے میں کروڑوں روپے لگ جاتے ہیں. اچھا ایک بات یہاں پر وقاص صاحب واضح ہونی چاہیے, ایک بات میں سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو ریسٹورنٹس کے حوالے سے آپ نے بات کی کمرشلائز کی کہ کمرشل کرنے کی آفر دی جاتی ہے, تو اس کے حکومت کی طرف سے کوئی لیگل ڈاکومنٹس ہوتے ہیں یا پھر یہ انڈر دی ٹیبل معاملات جیسے چلتے رہے ہیں پاکستان کے اندر, وہ والے معاملات ہوتے ہیں؟ جس کئی پراپرٹیز ایسی ہیں ہمارے ممبرز کی کہ جو کہ اسی طرح ریزیڈینشل اسٹیٹس رکھتی تھی جی, لیکن جس زمانے میں ایمنسٹی کھلی ہے, جس زمانے میں کئی ایسے انہوں نے اس کو کمرشلائز کروا لیا, انہوں نے اس کی ایک جیسے سی این جی اسٹیشن ہوتے ہیں ان کو ایک سچویشن ان کو یہ دی جاتی ہے, جو میرج ہال کھلتے ہیں تو ان کے پاس ایک ون ونڈو, ان کو ایک اپرچونیٹی دی جاتی ہے کہ آپ کی سرٹن اس کام کے لیے اپنے آپ کو ریگولائز کروا لیں. بہت سارے ہمارے ممبرز ایسے ہیں جنہوں نے اس وقت انہوں نے پیور کمرشل نہیں کروایا, لیکن انہوں نے ریگولائز کروا لیا, تو وہ ریگولائز کروا کے اور اس پہ اپنا کام کر رہے ہیں, تو وہ تو بالکل درست کام کر رہے ہیں, ان کو تو نہیں روکا جا سکتا. اور یہ تو آج کا کام تو نہیں ہے, اس کے اوپر تو اب آپ دیکھیں تو ہزاروں لاکھوں لوگوں کا اس پہ روزگار کھڑا ہوا ہے. تو اب اگر ہم اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ کسی وقت یہ فیصلہ آتا ہے, اور یہ فیصلہ اب جتنے بھی پاکستان میں جو ابھی تک دیکھا جاتا ہے وہ یہ کہ جب بھی چھری گرتی ہے نا تو وہ نیچے والے طبقوں سے گرتی جاتی ہے اور اوپر جاتے جاتے وہ چھری ٹھنڈی ہو جاتی ہے. اچھا آپ کی ایسوسیشن کی جانب سے ایک آواز یہ بھی اٹھائی گئی تھی جو مجھے معلوم ہوا ہے ذرائع سے اور جو میرے پاس فیکٹس اینڈ فیگرز ہیں, کہ جو آپ کے ریسٹورنٹس بنے ہوئے زیادہ تر وہ ریزیڈینشل علاقوں میں اور مین روڈز کے اوپر ہیں, تو اس کو کمرشلائز کرانے کی باتیں کی گئی ہیں آپ کی جانب سے, تو رشوت طلب کی جا رہی ہے کیا اس معاملے پہ؟ دیکھیں ابھی تک کوئی اس طرح باقاعدہ بات تو سامنے نہیں ہے, کیونکہ وہ سارے ہی اس وقت بہت زیادہ کہ ڈرے ہوئے ہیں ڈپارٹمنٹس کے اگلی کیا پیش رفت ہوگی اور یہ کیا کریں گے. لیکن اگر کوئی واضح پالیسی نہیں آئے گی, ٹھیک ہے, کہ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ جس کو ریگولائز کر دیا جائے اور ہم ہر طرح کا چالان پے کرنے کے لیے تیار ہیں, ٹھیک ہے, ہم چاہتے ہیں کہ ہم نے جو کام کھڑا کیا وہ چلتا رہے, اور اس کام کی کراچی کو ضرورت بھی ہے. کراچی کو کوئی بھی ابھی اس بات سے یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ اتنی پرانی, اگر آپ پلاننگ کے اوپر بات کریں گے آپ تو کراچی کی باقاعدہ اگر آپ اسٹڈی کرتے ہیں تو 2001 سے لے کے ابھی تک اس کی اسٹڈی نہیں ہوئی, تو سروے نہیں ہوا جس میں علاقوں کی ریٹنگ وہ بتایا جائے کہ کون سے علاقے ایسے ہیں جن میں کمرشل پوٹینشیل موجود ہے. تو اب آپ دیکھیں اس میں کراچی جس طرح پھیل گیا ہے, یہ جو ریسٹورینٹس چل رہے ہیں یا جو بھی اس طرح کی انٹیٹیز چل رہی ہیں وہ کیسے چل رہی ہیں, کیونکہ ان طرح بزنس ہے, لوگوں کو اس کی ضرورت ہے. ایسا تو نہیں ہے کہ وہ وہاں کھول کے بیٹھے ہیں اور وہ وہاں پہ خالی بیٹھے رہتے ہیں, بلکہ لوگ ان کے پاس دن رات آتے ہیں, کسٹمرز آتے ہیں, یہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا ایک ہے. چلے ٹھیک ہے, یہ معاملہ تو واضح ہو گئے نا, لیکن جو حکومت کی طرف سے موقف اپنایا گیا وہ یہ کہتے ہیں کہ علاقوں کے اندر ریسٹورنٹس بنا لیے جاتے ہیں, بہت ساری ایسی چیزیں جن کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا جاتا, جس میں سر فہرست ٹریفک کے معاملات ہیں, ٹریفک جام ہو جاتا ہے, عوام کا رش بڑھ جاتا ہے, نظام درم برم ہو جاتا ہے, تو ان چیزوں کو خاطر خواہ نہیں رکھا جاتا, اسی وجہ سے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تمام ریزیڈینشل علاقوں سے ختم کی جائیں یہ چیزیں. دیکھیں یقیناً حکومت کا جو موقف ہے وہ اتنا اس کو یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ بالکل ہی کوئی غلط چیز ہے. اس میں جو زیادہ تر شکایات ہوتی ہیں ان علاقوں میں ان جگہوں پہ ہوتی ہیں جہاں پہ کوئی اس طرح کی انکروچمنٹ ہو, جہاں سڑک کو گھیرا ہوا ہو, جہاں پراپر کوئی پارکنگ کا انتظام نہ کروایا ہو, کوئی رسہ کے ویلز نہ رکھے ہوں, لیکن جو بہتر کام کرنے والے لوگ ہیں وہ اس چیز کا خیال, کیونکہ ظاہر ہے کسٹمر کو آپ تنگ کر دیں گے تو آپ کے پاس پہنچ نہیں سکے گا,
ये तो कॉमन सेंस की बात है, इसमें इतना बड़ा इशू नहीं है। देखिए उससे बड़ा मतलब पार्किंग बड़ा इशू नहीं है, आप ये कह रहे हैं? अगर मैं पार्किंग की बात करूं, कराची की ट्रैफिक पे सबसे बड़ा, आप किसी भी जगह जाके खड़े हो जाए तो सबसे बड़ा इशू तो आपको नजर आएगा कि वहाँ पे मिनी बस वाला जो है उसे पैसे दे नहीं। तो अगर एक रेजिडेंशियल इलाके के अंदर एक रेस्टोरेंट खुला हुआ है, वहाँ पे पार्किंग का अगर निजाम नहीं है तो परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा लोगों को? देखिए अव्वल तो इस तरह के रेजिडेंशियल इलाकों के अंदर तो मैं नहीं समझता कोई इस तरह के कोई रेस्टोरेंट खुले हैं, जो भी है वो मेन स्ट्रीम रोड है, क्योंकि उन्हें भी पता है कि उनका कस्टमर उसी सूरत में तक पहुंच सकेगा कि जब से वो एक्सेसिबल है। इलाकों के अंदर तो अगर आप देखते हैं तो ज्यादातर आपको स्कूल नजर आते नहीं, मेन सड़कों पर भी जो रेस्टोरेंट्स खुले हैं वहां पर भी ट्रैफिक के निजाम धर्म भरम है, वहां पर भी मामला ट्रैफिक जाम हो जाते हैं। अगर आप देखें तो कराची में ज्यादातर रेस्टोरेंट्स जो सड़कों पर हैं उसी वजह से ट्रैफिक जाम हो रहा है। यकीनन उसमें आपकी जो बात है उसमें कई इलाकों में इस तरह का प्रॉब्लम पाया जाता है, लेकिन उसमें इसका मतलब उसका कोई सोल्यूशन निकाला जाएगा ना, उसमें उसकी कोई चीज हम प्योर रेसिडेंशियल इलाकों की तो वैसे भी उसमें कोई मोहल्ले के अंदर तो ना हो सर, इसका सोल्यूशन तो आप निकालेंगे ना जब वो तामीरात की जा रही है। देखिए ना जब इस वक्त ये चीज हो रही है उस वक्त भी तो इदारे मौजूद है ना, एक चीज ये कि सामने वाले को वो काम करने से पहले रोक दिया जाए। नहीं मतलब सरकार तो पार्किंग नहीं देगी ना, जब आप रेस्टोरेंट बना रहे हैं तो तमाम चीजों को मद्देनजर रखा जाएगा, जब आप बिजली के कनेक्शंस, गैस के कनेक्शन, इन तमाम चीजों का ख्याल रखते हैं तो फिर पार्किंग का भी रखा जाए, सवाल तो यहाँ पर ही है। लेकिन इसमें पार्किंग का इशू यकीनन एक इशू है, लेकिन मैं नहीं समझता कि पार्किंग के इशू, एक तो रेस्टोरेंट का जो काम है वो बिल्कुल रात का काम है, ठीक है, रात को ही ज्यादातर लोग खाने के लिए निकलते हैं, आकर इस इलाके में तो और दूसरी चीजें पाई जाती हैं तो वो उस वक्त तक बंद हो चुकी होती है। तो मैं इसमें चले मुझे नोटिस के हवाले से बात करनी है, ये भी शिकवा किया गया कि हर इदारा नोटिस दे रहा है, KDA, SBCA, KMC, DMC, तो बहरहाल ये जो है वो किस इदारे के अंडर आते हैं आपके ये रेस्टोरेंट्स? देखिए इस वक्त एक बहुत बड़ा इस वक्त इशू बन गया है, और वो इशू ये है कि किसी भी चीज का कोई वाली वारिस नहीं है, साइन बोर्ड है, साइन बोर्ड एजेंसी अभी भी चालान इशू कर रहे हैं और आज साइन बोर्ड लगा चुका है, जितने कराची में साइन बोर्ड ज्यादातर टूटे हैं उतने खुशन हमारे मेंबर से वो 100% टैक्स पे किए हुए थे, और मैं हमने उसके पास जाके सारी अथॉरिटी से बात की कि जी वो टैक्स किसी चीज का पे हुआ है तो आपको कैसे तोड़ के गिरा सकते हैं, बकायदे तोड़ के जाया कर दिया उसको। तो ये तो एक चीज, यानी TMC कहता है कि हम TMC को नहीं मानते, TMC कहता है हम TMC को नहीं मानते, अब इस सारी एपिसोड में KDA भी पूछ गया, यानी बाहर की डेटा की। अब एक तो सबसे बड़ा इशू होता है कि जनरेटर के रखने का, पहली बात तो ये कि बिजली की फरहमी हुकूमत की जिम्मेदारी है, वो नहीं दे सकती तो हम इसकी जिम्मेदारी को खुद कहते हैं चलो भाई जनरेटर रख लिया जाए। जनरेटर को रखने के लिए कि टैक्स जो उसका एक चालान भरा जाता है जो कि औसतन 10,000 रुपए महीना होता है, अगर हिसाब लगाएंगे कितना 10,000 रुपए महीना लिया जाता है जी, ये टैक्स का बकाया चालान भरा जाता है, बैंक में जमा होता है, उसके बाद भी वो आके कहते हैं कि हम इस चालान को नहीं मानते, आप इसको उठाएं, अब आप इसको उठाएं तो अब आप मुझे बताओ। उसके ऊपर भी ये दूसरी है कि जब आप ये रख लेते हैं जनरेटर तो फिर आपका एक इलेक्ट्रिक स्ट्रक्चर होता है जो आता है कहता है कि आपने जनरेटर रखा हुआ है ना, अब आप इसके ऊपर मीटर लगाए और आपके ऊपर पर यूनिट चार्ज भी कहीं हुकूमत को, क्योंकि आप बिजली जो पैदा कर रहे हैं उसकी आपको इजाजत नहीं है जब तक कि आप इसको हुकूमत से रेगुलाइज ना करवाएं, यानी जिसको कहते हैं ना कि भरे हुए आदमी को बुरे मानने वाली बात है, यानी वो चीज जो कि बुनियादी जरूरत है हुकूमत को देने की, मतलब हर तरफ से परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। हाँ यानी टेक्निकली ये जो ईज ऑन डूइंग बिजनेस है ना, ये तो सीज हो गया, ईज ऑन डूइंग बिजनेस हो गया, यानी इस वक्त तो बाकी में असल हैरान है कि किस तरह ये सारे काम इस वक्त होंगे और किस तरह की सारी चीजें सीधी होंगी। ठीक है, रेस्टोरेंट्स के हवाले से आपने बिल्कुल आवाज़ उठाई, अपने मौका बताया, बहुत शुक्रिया इस हवाले से वकासदीन साहब के, जो एक हो चुके हैं कि हर तरफ से दबाव डाला जा रहा है, किसी भी इदारे एक ही मर्जी होती है वो नोटिस जारी कर देता है, या फिर बात की जाए जनरेटर के हवाले से उसका चालान भरा जाता है, फिर एक दिन आप आकर कहते हैं कि जनरेटर यहाँ से हटाएं, तो उसको कहाँ मुंतकिल किया जाएगा, उसकी रिप्लेसमेंट उसके लिए कोई और जगह मौजूद नहीं होती उस वक्त, और अगर जनरेटर ना लगाया जाए तो बिजली के हवाले से जो मामलात हैं, जो लोड शेडिंग के मामलात हैं, वो आप सबके सामने हैं, वाजे हैं, कोई शख्स जाना पसंद नहीं करेगा उस रेस्टोरेंट के अंदर जहाँ पर लाइट ना हो, जहाँ पर बिजली ना हो, तो ये मामलात हैं वाजे करने होंगे हुकूमत को। और जो रेगुलराइज का मामला है, बनी गाला की रेगुलराइजेशन हो सकती है उसकी अराजी की, तो फिर यहाँ पर जो कराची के अंदर रेस्टोरेंट्स के एक कारोबार है जो चल रहे हैं, फल फूल रहे हैं, जो लोगों को बहुत सारी फैसिलिटीज़ मुहैया कर रहे हैं, तो उनको अगर आप तोड़ने की बातें कर रहे हैं तो फिर इदारों को पकड़ें, इदारों को जो है वो बताया जाए, उनसे पूछा जाए, जस्टिफिकेशन मांगी जाए कि जब ये रेजिडेंशियल एरिया था, डिक्लेयर था, तो फिर इसको कमर्शलाइज कैसे किया गया, कमर्शलाइज जब टैक्स दे देता है मालिक किसी भी रेस्टोरेंट का, तो फिर उसके ऊपर ये उसके ऊपर से
یہ معاملہ ہٹ جاتا ہے کیونکہ اس نے اپنا حق ادا کر دیا ہے، ریاست کو جو ٹیکس دینا تھا وہ دے دیا ہے، اب ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اس کو کس طرح پروٹیکٹ کرے، اس کو کس طرح اپنے شیڈو کے اندر ایک تحفظ فراہم کرے۔ اگر آپ نہیں کر سکتے تو پھر آپ اس کو ملبے کا ڈھیر بنانے جا رہے ہیں۔ کراچی کو میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں کہ کانکریٹ کا جنگل تو بنا دیا گیا تھا، لیکن اب ہمیں کوئی اسٹریٹجی واضح کرنی ہوگی کہ اس کو کس طرح ہم ریگولرائز کریں یا کس کو اس طرح مانیٹر کیا جائے تمام چیزوں کو، ورنہ ہم اس کو ملبے کا ڈھیر بنانے جا رہے ہیں۔ بہرحال سندھ ہائی کورٹ کے حوالے سے بھی بات کروں گا اور اسکول فیس کے حوالے سے بات کروں گا۔ اضافہ کیا گیا تھا اور فیصلہ آیا تھا، کمی کی گئی تھی، لیکن کمی ابھی تک نہیں کی گئی ہے۔ پہلے بھی ہم نے لیا تھا، ایک ہمارے ساتھ صاحب موجود تھے سیگمنٹ کے اندر اور انہوں نے کہا تھا کہ کر دی جائے گی، اگلی دفعہ جب آپ کے پروگرام میں بیٹھیں گے تو ہم آپ کو یہ خوشی کی خبر سنائیں گے کہ کمی کر دی گئی ہے فیس میں۔ لیکن آج یہ بات واضح ہوئی ہے کہ کمی نہیں کی گئی ہے۔ وہی صاحب دوبارہ ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہوں گے ایک وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، فیس کے حوالے سے بات کریں گے۔ سندھ ہائی کورٹ نے اسکول فیسوں میں اضافے کے خلاف توہین عدالت کی درخواست پر ڈائریکٹر پرائیویٹ اسکولز کو عدالتی احکامات پر عمل درآمد کرانے کا حکم دیا اور یہ کہا کہ اس کے اوپر عمل نہ کرنے والوں کے خلاف کاروائی جاری رکھی جائے۔ بہرحال منصوب صدیقی کے حوالے سے اگر بات کی جائے، جو ڈائریکٹر پرائیویٹ اسکولز ہیں ان کو یہ بھی کہا گیا کہ جو اسکول 5000 سے زائد فیس لے رہے ہیں ان کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ 20% کمی کی جائے، لیکن ابھی تک ہمیں معلوم یہ ہوا ہے کہ کمی نہیں کی گئی ہے، یا کمی کی گئی ہے تو بہت کم کی گئی ہے۔ عدالتی احکامات کو ہوا میں اڑا دیا گیا ہے یا پھر اس کا مذاق بنایا گیا ہے؟ کیوں معاملات بہتری کی طرف نہیں آ رہے ہیں؟ جب ایک فیصلہ آ چکا ہے تو اس کو کم کیوں نہیں کیا جا رہا؟ بہت سارے ایسے اسکولز ہیں جس کے اوپر مختلف اسکولز کے نام سامنے آئے۔ ہیڈ اسٹارٹ اور فاؤنڈیشن اسکول کو یہ بتایا گیا کہ بقایا جات جو ہیں وہ اس کی تفصیل بتا دی گئی ہے۔ سٹی اور بیکن ہاؤس اسکولز کا فیس اسٹرکچر منظور نہیں ہوا ہے، جو فیس کم کی گئی ہے وہ ابھی تک منظور نہیں کیا گیا ہے اسٹرکچر۔ بہرحال بہت سارے اسکولز ایسے موجود ہیں جہاں پر عدالتی حکم کا مذاق کس طرح اڑایا جا رہا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ جب 20% کمی کی بات کی گئی تھی تو 20% کے حوالے سے کچھ کیلکولیشنز ہوتی ہے، میتھمیٹکس بھی پڑھائی جاتی ہے اسکولوں میں، لیکن جو اسکول مالکان ہیں ان کو بالکل میتھمیٹکس نہیں آتی ہے۔ 20% کے چکر میں 300 روپے کم کر دیے گئے ہیں اور واضح نہیں کیا جا رہا ہے کہ یہ واقعی 20% ہے یا نہیں ہے۔ یہ اسکرین پر جو واؤچر چل رہا ہے، یہ ایک صاحب نے مجھے دیا تھا واؤچر اور کہا کہ اس کے اوپر خدا را آواز اٹھائی جائے۔ یہ واؤچر ذرا سا زوم کیا جائے تو اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ 20% کمی کا کہا گیا ہے اور 20% کمی نہیں کی گئی ہے، تو کس طرح آپ جسٹیفائی کر رہے ہیں؟ عدالت کے حکم کا مذاق اڑایا جا رہا ہے کیا؟ اور اسی سب معاملے کے اوپر بات کی جائے گی۔ اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں آل پرائیویٹ اسکول مینجمنٹ ایسوسی ایشن کے چیئرمین ہیں طارق شاہ صاحب۔ سر بہت شکریہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا، پہلے بھی آپ اس حوالے سے موقف دیتے رہے ہیں پرائیویٹ اسکولس کا، اور آج میں یہ بات کرنا چاہوں گا، یہ واؤچر میری اسکرین کے اوپر دکھایا جا رہا ہے اس میں واضح طور پر یہ نظر آ رہا ہے کہ 20% تو کمی نہیں کی گئی ہے، لیکن جتنی کمی کی گئی ہے وہ بھی جسٹیفائی نہیں کی گئی ہے، تو یہ عدالتی حکم کا کیا مذاق اڑایا جا رہا ہے؟ دیکھیں بات تو ایک تو یہ ہے کہ جو آپ نے ابھی ہائی کورٹ کا ذکر کیا، جی میں خیال سے تاریخ میں پہلی دفعہ دیکھا جا رہا ہے کہ ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں کیسز ایک ہی کیس دونوں ایک ساتھ چل رہا ہے، جبکہ جب سپریم کورٹ میں ایک کیس چلے جاتا ہے تو ہائی کورٹ اس کی پروسیڈنگ نہیں کرتا، لیکن یہ پہلی دفعہ دیکھا گیا ہے کہ دونوں کیسز دونوں کورٹ میں چل رہے ہیں۔ تو ایک تو چیز یہ ہے، دوسری چیز یہ کہ کورٹ نے یہ کہا تھا، سپریم کورٹ نے، کہ 20% فیس ریڈیوس کرنی ہے، لیکن 5000 سے ابو اماؤنٹ جو ان ایکسس آف 5000 ہے، ٹھیک ہے، تو وہ مجھے بھی تو خیر واچر نہیں پتا جو آپ دکھا رہے ہیں، لیکن یہ کہ جو فیس کم کرنے کو کہا گیا ہے وہ 5000 کے ایکسس اماؤنٹ پہ کہا گیا ہے۔ لیکن ایک اسکول 6500 روپے فیس لے رہا ہے تو اس کو 20% کم کرنے کا کہا جائے گا، تو کتنا کم کیا جائے گا؟ دیکھیں 1500 روپے پہ تو جو 5000 ایکسس ہے 1500 ہے، تو وہ 300 روپے ہی کم کیے جائیں گے۔ اچھا 300 روپے ہی کم کیے جائیں گے؟ جی جی ٹھیک ہے، واضح طور پر کہا گیا ہے کہ 20% کم کیا جائے گا، لیکن بہت سارے اسکول ایسے ہیں کہ اس کے اندر واضح نہیں کیا جا رہا، ابھی تک حکم نہیں مانا جا رہا ہے، تاخیر کیوں کی جا رہی ہے؟ جب میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم سیگمنٹ میں لیا تھا تو آپ نے یہ یقین دہانی کرائی تھی کہ آئندہ میں جب پروگرام میں بیٹھوں گا تو خوش آئند خبر سناؤں گا، لیکن ابھی مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ جتنے بھی کراچی میں پرائیویٹ اسکولس ہیں اس میں سے 50% نے بھی کمی نہیں کی ہے، ایسا کیوں ہے؟
देखें, खुशी की खबर तो आपके सामने ही है कि एक स्कूल का जो वाउचर आप दिखा रहे हैं उसने फीस कम कर दी। तो सब मतलब ये बताएं कि 6,500 रुपए में 300 रुपए कैसे कम किए जाएंगे, मुझे जरा समझाया जाए, जो नाज़रीन देख रहे हैं, जो वालिदैन देख रहे हैं उनको भी बताया जाए, जो मिसअंडरस्टैंडिंग है उसको क्लियर किया जाए। देखिए मिसअंडरस्टैंडिंग जो है वो उसमें सबके क्लियर करने के लिए एक ही बात है, जैसे आपने आज ये वाउचर बनाया इसी को हम एग्जांपल ले लेते हैं कि अगर 6,500 रुपए है तो 5,000 रुपीज आप इसमें से हटा दें, जो एक्सेस अमाउंट बनता है जैसे 1,500 रुपए इस केस में, तो उस 1,500 रुपए में आप 20% कम कर दें, ठीक है, वो स्कूल कम करेगा, ठीक है। लेकिन डायरेक्टर जो डीजी साहब हैं मंसूब सिद्दीकी साहब, उनके ऊपर क्यों बरहमी का इजहार किया गया, उनको ये क्यों कहा गया है कि स्कूल क्यों मनमानी कर रहे हैं, और ये भी कहा गया कि जो सेक्रेटरी एजुकेशन है उनको भी तलब कर लिया जाएगा, क्या अब ये जरूरत महसूस हो रही है डीजी साहब के पास सेक्रेटरी साहब को भी तलब किया जाएगा अगर हुकूमत नहीं कर पा रही है मामलात को टेकअप? देखिए हुकूमत तो पूरा पूरा टेकअप कर रही है, और माजी में आपने भी देखा है कि कुछ स्कूल्स की जो है वो रजिस्ट्रेशन सस्पेंड कर दी गई है, जो आज तक बहाल नहीं की गई, उन्होंने अपनी जस्टिफिकेशन भी दे दी लेकिन हुकूमत ने बहाल नहीं की। तो हुकूमत तो अपना पूरा पूरा काम कर रही है, सर्कुलर्स भी आपने देखा माजी में डीजी प्राइवेट स्कूल्स ने निकाल दिया कि जो है वो मंथली फीस ली जाएगी, कंजेकेटिव दो महीने की मंथ से ज्यादा की फीस नहीं ली जाएगी, मतलब ये सब सर्कुलर्स तो आ रहे हैं और सब उसको फॉलो कर रहे हैं। अच्छा एक हुक्म तारीशा साहब, ये भी दिया गया था कि दो महीने की एक साथ फीस ना ली जाए, याद होगा आपको? जी जी बिल्कुल, एक स्कूल है लिटिल हार्ट ग्रामर स्कूल, वो ये कहते हैं कि दो महीने की फीस एक साथ दें, वरना बच्ची से एक आ गया है कि पेपर नहीं देने दिए जाएंगे। नहीं, अगर कोई ऐसा स्कूल कर रहा है तो गलत कर रहा है, और डायरेक्टरेट सर ऐसे स्कूल नाम ले लिया ना मैंने, इसके ऊपर आप कार्रवाई की जाए ना? जी जी बिल्कुल कार्रवाई की जाए, कार्रवाई तो, लेकिन ऑप्शन देखें, अगर मुझे नहीं पता उसके पर्टिकुलर केस में क्या है, आप करेंगे कार्रवाई? स्कूल जो है वो ऑप्शन जरूर दे रहे हैं क्योंकि समर वेकेशन की फीस हमेशा से एडवांस में ली गई है, और ये देखा जरूर सर, जब वाजे कर दिया अदालत ने वाजे कर दिया कि अब आप उसी महीने में फीस लेंगे, तो फिर एडवांस का तो जवाब ही नहीं बनता ना? नहीं, एडवांस का जवाब नहीं बनता, लेकिन आप के गारंटी लेंगे कि पेरेंट जो है उसी मंथ में समर वेकेशन में? सर जिस अदालत ने फैसला दिया है उस अदालत को आप चैलेंज करेंगे क्या? नहीं, हम चैलेंज नहीं कर रहे हैं ना। तो फिर ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है कि जब जून जुलाई की फीस का कहा गया वाजे तौर पर, तो फिर ये इस महीने क्यों मांगी गई है? ये जो भी स्कूल है उसके लिए बिल्कुल हम इंक्वायरी करेंगे कि ऐसा स्कूल क्यों कर रहा है, क्योंकि कोर्ट के अहकाम से तो कोई भी आगे पीछे नहीं हो सकता, उसको फॉलो करना है। हाँ बिल्कुल, हमारी जो रिजर्वेशन है वो हम आगे तक जरूर पहुंचा रहे हैं, क्योंकि समर वेकेशन की फीस समर में कोई पेरेंट नहीं देगा, ये तो बात गारंटीड है। ठीक है, आपकी तरफ से जो है वो इन स्कूलों के हवाले से कोई पैगाम देना चाहते हैं तो ये तमाम स्कूल मालकान भी जो है वो सुन रहे हैं, तो इसके ऊपर कोई कार्रवाई का कहना चाहते हैं तो पैगाम पहुंचा दीजिए, ताकि मैं उन लोगों को भी यकीन दहानी करा दूं जो वालदैन मुझसे मुसलसल रबते में है कि उनसे उनके बच्चों के साथ इस तरह की कोई ज्यादती नहीं की जाएगी। देखिए बच्चों के साथ ज्यादती नहीं की जाएगी, और हमें स्कूल पेरेंट और चिल्ड्रन ये ट्राइंगल है जिसमें हमें सब साथ मिलके चलना है, ठीक है। बेसिक हमारा जो मकसद है वो एजुकेशन देना है, तो सब पेरेंट्स जो है ना, ये कोई एक जो फिजा कायम हो गई है एक राइवलरी की, एक जंग की, बिल्कुल ये खत्म होनी चाहिए। हाँ सबकी रिजर्वेशन है, अगर स्कूल के साथ कोई मसाइल है तो वो आगे गवर्नमेंट तक या कोर्ट तक पहुंचाएगा, अगर कोई पेरेंट के कोई मसाइल है तो वो स्कूल तक या गवर्नमेंट या कोर्ट तक पहुंचाए, तो हम इसको फ्रेंडली एनवायरमेंट में लेके चलेंगे, क्योंकि इन दी एंड देखें तालीम का मामला है, ये इस्लामी ये दर्जगाहें हैं सब जो है, तो वो इन दर्जगाहों की इज्जत भी बहाल होनी चाहिए। और एक आपके चैनल से की तवज्जो से मैं मैसेज और देना चाहूंगा, बिल्कुल बिल्कुल, पेरेंट्स अपने कानून जो है अपने हाथ में ना लें। देखें जो मुहज्जब वो भी हैं स्कूल के ओनर जो वहाँ बैठे हुए, अगर आप कानून अपने हाथ में लेंगे उनके ऑफिस में घुस जाएंगे और उन ओनर्स को जो है वो तशद्दुद का निशाना बनाएंगे, तो ये देखें बिल्कुल सरासर गलत बात है, और ये माजी में अभी पिछले हफ्ते देखा गया है कि पेरेंट ने ऐसा किया है। तो काइंडली मेरी रिक्वेस्ट ये है कि देखें वो भी उस्ताद हैं, अगर आपकी कोई रिजर्वेशन है आप बैठ के बात करें या आप गवर्नमेंट से बात करें, गवर्नमेंट से कंप्लेन करें, गवर्नमेंट एक्शन ले रही है गवर्नमेंट लेगी। सर ऐसी कोई कमेटी बना दी जाए ना आपके एसोसिएशन की जानिब से कि जिन पेरेंट्स के साथ शिकायत का मसला है, जिनको परेशानी है, तो वो आपकी उस कमेटी तक शिकायत पहुंचा दें बआसानी। जी जी कमेटी मौजूद है और ये डायरेक्टेड ऑफ प्राइवेट इंस्टीट्यूशन ने बनाई है, वहां पे इनकी एसोसिएशन पेरेंट एसोसिएशन मौजूद है, तो वो सारी शिकायत वहां पहुंचाते हैं।
ٹھیک ہے، بہت شکریہ اس حوالے سے آپ نے موقف اپنایا۔ طارق شاہ صاحب ہمارے ساتھ لائن پر تھے۔ اگر کسی قسم کی بھی شکایات ہیں، کوئی بھی معاملات ہیں جو آپ کے حق میں نہیں ہے یا جو عدالتی حکم کی خلاف ورزی کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، فیسوں کا معاملہ ہے یا اضافی فیس لینے کا معاملہ ہے یا ایک ساتھ فیس لینے کی جو باتیں ہیں جو والدین مجھ سے رابطہ کرتے ہیں، تو یہ بتایا گیا ہے کہ پیرنٹس کی جو کمیٹی ہے وہ موجود ہے، اس کے اوپر آپ شکایات درج کرا سکتے ہیں اور پھر جو معاملات ہوں گے وہ خود حکومت ٹیک اپ کرے گی۔ وہ جو چیزیں ہوں گی، جو اسکول ہیں ان کی رجسٹریشن بھی کینسل کی گئی تھی، جو اضافی فیس ابھی تک کم نہیں کی گئی ہے اس کے اوپر بھی کاروائی کی جائے گی، اور جو دو دو مہینے کی فیس لے رہے ہیں جو بچوں کے اوپر بوجھ ڈال رہے ہیں تو ان کے اوپر بھی کاروائی کی جائے گی۔ بہرحال جب یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ جون جولائی کی فیس اسی مہینے میں لی جائے گی، تو واقعی اسکول کو چاہیے کہ عدالتی حکم کی پابندی کرے، اس کا مذاق نہ اڑائے، اس کی خلاف ورزی نہ کرے۔ دیکھنا یہ کہ آگے ہوتا کیا ہے تعلیمی نظام کے ساتھ۔ تعلیمی نظام کا اگر دیکھا جائے، سرکاری نظام آپ کے سامنے ہے، پرائیویٹ اسکولس کو بھی درست کرنا پڑے گا، ورنہ تعلیمی نظام کس ڈگر پہ جا رہا ہے، کس طرف جا رہا ہے، یہ ہمارے واضح ہو چکا ہے۔ ہمیں ان تمام چیزوں کو روکنے کی اشد ضرورت ہے، اور روکے گا کون؟ حکومت کو چاہیے کہ معاملات واضح کرے۔ ایک ایک چیز جو کنفیوژن ہے پیرنٹس کے اندر، جو اسکول مالکان کے اندر جو کمیونیکیشن گیپ ہے، جو رابطے کا جو ایک فقدان ہے، ان تمام چیزوں کو آپ نے ٹیک اپ کرنے کی اور واضح کرنے کی ضرورت ہے۔ بہرحال سندھ اسمبلی کی بات کریں گے، بہت شور شرابہ ہوا ہے، رہنماؤں نے احتجاج کیا ہے، کیا معاملہ ہے؟ قائمہ کمیٹی کے قیام پر اپوزیشن، اتحاد اور سندھ حکومت میں ٹھن گئی ہے، ڈسکس کریں گے وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، سندھ اسمبلی کے حوالے سے بات کریں گے۔ اجلاس رہنماؤں کا احتجاج ہوا، شور شرابہ ہوا، قائمہ کمیٹی کے قیام پر اپوزیشن اور اتحاد جو تمام لوگ ہیں، اور سندھ حکومت کے آمنے سامنے ہونے کی جو باتیں سامنے آئی ہیں اس کو میں واضح کرتا چلوں، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جو ہے اپوزیشن کو دینے کے مخالفت کرنے والی جماعت سندھ میں اپنا حق جتانے لگی ہے۔ یہ کہا گیا تھا مراد علی شاہ کی جانب سے کہ جو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی ہوگی اس کی صدارت اپوزیشن کی جانب کی جائے گی، اپوزیشن کو دیا جائے گا، لیکن معاملات واضح نہیں کیے جا رہے ہیں۔ اور فردوس شمیم نقوی نے یہ کہا ہے کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی صدارت کا مطالبہ کرتے ہیں، اور اگر یہ نہیں ملی تو احتجاج ہوگا، معاملات واضح کر دیے جائیں گے۔ اور یہ بھی ان کی طرف سے کہا گیا کہ پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ ہر قائمہ کمیٹی میں ان کے سات ارکان موجود ہوں، ایسی کسی قائمہ کمیٹی کو تسلیم نہیں کیا جائے گا اپوزیشن کی جانب سے۔ واضح الفاظوں میں کہا کہ چارٹر آف ڈیموکریسی چارٹر آف چوری بن چکا ہے، یہ ان کی جانب سے کہا گیا ہے۔ اور فردوس شمیم نقوی صاحب کو یہ یقین دہانی کرا گئی تھی سندھ حکومت کی جانب سے کہ اپوزیشن سے ہی اس کی صدارت ملے گی۔ کیا معاملات ہیں، کیوں نہیں دیا جا رہا، یا پیپلز پارٹی کیوں اس کے اندر ایسے معاملات رکھ رہی ہے، واضح کر رہی ہے کہ نہیں دیا جائے گا؟ اگر وفاق میں دیکھا جائے تو اپوزیشن کے معاملات دیکھے گئے تھے، اپوزیشن کے ہاتھوں میں ساری چیزیں، لیکن یہاں پر دیکھا جائے تو کیوں روکا جا رہا ہے؟ اس سب معاملے پر بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں پیپلز پی ٹی آئی کی جانب سے ایم این اے ہیں غزالہ سیفی۔ میڈم بہت شکریہ پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا، ذرا اس معاملے کے اوپر روشنی ڈالیں کہ جو قائمہ کمیٹی کا قیام تھا اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے حوالے سے باتیں کی گئی تھی سندھ حکومت کی جانب سے، مراد علی شاہ کی جانب سے، کہ اپوزیشن کو معاملات دیے جائیں گے، تو اس وقت یہ واضح کیوں نہیں کیا جا رہا، کیوں اس پہ غفلت برتی جا رہی ہے؟ میرا خیال میں تو یہ بالکل غلط ہے، بیکاز وفاق میں تو وہاں پر اس قدر ذرا ریزرویشن تھی شہباز شریف صاحب کو بنانے کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا ہیڈ، مگر ایونچولی ہم نے ان کو ایکسیپٹ کیا، اور لیگلی بھی رائٹ بنتا ہے اپوزیشن کا کہ وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا جو اپوزیشن لیڈر ہے وہ اس کو ہیڈ کرے۔ تو یہاں پر یہ جوڑ توڑ اور نمبر گیم نہ جانے کس قسم کا کر رہے ہیں۔ ہماری جو پارٹی ہے اس وقت اپوزیشن میں ہے سندھ میں، اور وہ یہ کچھ جو ہمارے حقوق ہیں وہ ضروری ہیں ملنا، اور پیپلز پارٹی کو اس کی پاسداری کرنی چاہیے، اور باقی بھی جو کمیٹیز ہیں ان کے اندر بھی، پہلے 14 کمیٹیز کا وعدہ کیا گیا، پھر انہوں نے کہا ہم آپ کو 9 یا 10 دیں گے، اور اس میں سے بھی کسی ان میں پیپلز پارٹی والوں کا نمبر زیادہ رکھا ہے، اگر ان کو ہیڈ بھی کرنے۔ اچھا میڈم، وفاق میں آپ کی حکومت موجود ہے، وفاق میں اگر میں، زیادہ پرانی بات نہیں ہے، کچھ ہی عرصہ پرانی بات ہے، وفاق کی اگر میں بات کروں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ کے حوالے سے، کتنا احتجاج کیا گیا تھا اپوزیشن کو دینے پر، تو یہی معاملات اب آپ کے ساتھ ہی تو ہو رہے ہیں۔
देखिए वहाँ मामला फर्क था, फिरदौस शरीफ नकवी एक इंसान है, पॉलिटिकल फिगर है, और उन्होंने कोई भी ऐसे हुकूमत के साथ या कभी पहले हुकूमत में नहीं रह चुके, और उन्होंने कोई भी ऐसे उनके अगेंस्ट कोई करप्शन चार्जेस नहीं किए, तो शहबाज शरीफ और इनकी को कंपेयर नहीं किया जा सकता। मगर ये है कि जो लीगल राइट्स हैं वो तो अपनी जगह, लेकिन शहबाज शरीफ साहब एमएनए हैं तो सादिक और अमीन तो कहलाएंगे, वो करप्शन के चार्जेस हैं, चीजें हैं, लेकिन अभी तक साबित तो नहीं हुई है। मगर उस वक्त रिजर्वेशन थी क्योंकि उनके ऊपर, देखिए मफरूजों पर बात करना अलग चीज है, अदालती फैसला आ जाना एक अलग चीज है। देखिए तो अब जब बात हो चुकी, ये बात पुरानी हो गई, चले तो वही तो मैं कह रहा हूँ, जो काटा है, जो बोया है वही तो काटेंगे, क्योंकि जब आपने एहतजाज किया था तो ये इनका भी फिर आई नहीं हक कि ये कर सकते हैं मामलात। नहीं मगर मामलात में फिर ये कमेटीज में भी नंबर जो है वो कम दे रहे हैं। इस कमेटी का हमारे यहाँ तरफ से ये डिमांड है कि जो कमेटी को हेड करेंगे हमारे पीटीआई के लोग, उस कमेटी में पीटीआई के 6 मेंबरान होने चाहिए, यानी कि 5 दोनों पार्टी के और छठा चेयरपर्सन। तो चेयरपर्सन अगर पीटीआई का है तो 5 मेंबर भी पीटीआई के हों, तो इस तरह 6 होने चाहिए। वो अच्छा तो कम देना चाह रहे हैं, क्या कहा जा रहा है पीपल्स पार्टी की जानिब से, क्यों नहीं दी जा रही है ये चेयरमैनशिप? ये तो आप पीपल्स पार्टी से पूछिए कि उनका क्या इसमें अंदिया है और वो क्या सोचते हैं और क्यों ऐसा कर रहे हैं, ये तो पीपल्स पार्टी ही जवाब दे सकती है, मैं उनका जवाब नहीं दे सकती। नहीं तो आपसे कुछ ना कुछ तो बात हुई होगी ना, क्यों रोका जा रहा है? बड़े पहले तो बड़े वाजे लफ्जों में कहा गया था कि चेयरमैनशिप जो है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की वो अपोजिशन को दी जाएगी। नहीं ये जो है मामलात जो है उसी तरह, ये कई मामलात इसके इस बयान के बाद तो नहीं आए, ये जो एनएफसी फंड्स को रोका गया है और जो फंड्स जारी किए जाएंगे उसके लिए गवर्नर साहब को सरबरा बनाया जाएगा कमेटी का, ये मामलात इसके बाद तो नहीं हुए? देखिए उसके लिए भी अभी कोई क्लैरिटी नहीं आई है, तो उससे अभी से इस तरह का वो करना रिएक्शन, और क्योंकि पहले तो स्टेटमेंट दे दिया गया था ना कि ओपोजिशन से योगा चेयरमैन, उसके बाद बिल्कुल एकदम गफलत बढ़ती जा रही है, और विफाक की जानिब से भी इन तमाम चीजों को बिल्कुल अपने हाथों में रख लिया गया है। नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है, मगर ये है कि जो मैं ये समझती हूँ कि जो राइट है ओपोजिशन का, चाहे वो किसी भी प्रोविंस में हो, वो उसका राइट। तो फिर जो विफाक ने बजट रोका हुआ सिंध हुकूमत का, वो सिंध हुकूमत का राइट नहीं है? देखिए विफाक ने सिंध हुकूमत का बजट इसलिए नहीं रोका हुआ, आप देखिए कि जरदारी साहब जो हैं वो भी करप्शन, उनके ऊपर चार्जेस हैं ऑलरेडी मौजूद, और देखिए अभी तो मफरूजों पर बात हो रही है ना, मफरूजा कोई नहीं है, इसलिए 40 साल की हुकूमत के अंदर आप देख लीजिए सिंध का कुछ भी बेहतरी, वो सारे फंड आते रहे और कहाँ गए, उस वो भी एक मुहिमा है और उसको हल होना चाहिए, पता होना चाहिए। असल चीज ये है कि जब फंड आए तो वो आवाज, चले सिंध में कुछ नहीं किया लेकिन फिर भी वोट यहाँ से मिल रहे हैं इनको, अब ये वोट कैसे मिले हैं इस पे हम बिल्कुल बात नहीं करना चाह रहे हैं। जैसे आपको कराची में मिले वैसे इनको सिंध में मिले, तो फिर कर लेना सिंध में ये लोग काम जो भी करते हैं, आज तक नहीं किया तो अब क्या करेंगे ये लोग, मतलब जब ना अस्पताल खोले ना उन्होंने कोई आम लोगों तक रसाई की, शायद वोट तभी मिल रहे ना कि आवाम मुतमईन है शायद सिंध की, आप देख लीजिए, आपको सर्वे कर लीजिए, आप लोग माशाल्लाह उससे मीडिया से ताल्लुक है, आप लोग सर्वे कर लें इंटरनल इंटीरियर सेंस का, और उसके बाद आप क्लियरली बता सकते हैं। कैंपेन तो जनरल इलेक्शंस में आप लोगों की जानिब से ही भरपूर की गई थी, तो सिंध से आपको जीतना चाहिए था अगर आवाम मुतमईन नहीं थी तो। देखिए सिंध से हमें जीतना चाहिए था, मगर बहुत सारी चीजें हैं जो कि शायद सही नहीं हुई, जिसकी कौन सी क्या चीजें हैं, वो चीजें मैं बहुत सारी चीजें जो है मैं डिस्कस अभी नहीं करना चाहती, और मगर ये है कि क्लियरली, मतलब आप छुपाना चाहती हैं लोगों से, कुछ वाजे कर दे तो क्या पता उनकी उनकी सोच तब्दील हो जाए सिंध में, अगली बार जो है वो आपको वोट दिया जाए अगर आज आप बता दें। आज भी अगर हम सिर्फ सिंगल पार्टी अगर इमर्ज करेंगे तो पब्लिक हमें वोट देगी, मतलब कॉम्प्रोमाइज नजर आ रहा है मुझे सिंध में फिर आपकी जानिब से। किस किस्म का कॉम्प्रोमाइज? इलेक्शंस के अंदर नहीं नहीं कॉम्प्रोमाइज नहीं हुआ था, एक स्ट्रेटजी होती है हर दफा इलेक्शन में, और डिफरेंट स्ट्रेटजीज वर्क करती हैं डिफरेंट प्रोविंसेस। तो फिर सिंध के ऊपर फोकस नहीं किया गया, पंजाब को फोकस किया गया, ये समझ लूं मैं? नहीं नहीं सिंध पे भी फोकस किया गया, मगर हो सकता है जो स्ट्रेटजी यूज की गई हो वो चलें
उसका ठीक है, इफेक्टिव नहीं रही है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। गजाला सैफी हमारे साथ मौजूद थी, पीटीआई की और एमएनए है। नाज़रीन, वाज़े हो चुका है, वाज़े लफ्ज़ों में जो भी बयान किया गया उनकी जानिब से, मैं समझता हूँ कि आप बखूबी समझ चुके होंगे क्या बातें की गई हैं। बहरहाल ये तमाम चीज़ें हैं जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की सदारत है नहीं दी जा रही है अपोजिशन की जानिब, और पीपल्स पार्टी ने पहले कहा था, इस बात का ऐलान किया था कि जो चेयरमैनशिप होगी वो अपोजिशन की जानिब रखी जाएगी। लेकिन अब ऐसे मामला क्यों है, क्यों हाथ पीछे कर लिया गया है? अगर वफाक की जानिब देखा जाए तो बजट्स रोके हुए हैं, या फिर जो बजट्स दिए जाएंगे उसके ऊपर कमेटी बनाई जाएगी, उसके सरबरा फेडरेशन के नुमाइंदा यानी कि गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब होंगे। जब ये चीजें हैं तो वाकई एक कम्युनिकेशन गैप नजर आ रहा है। पहले मामला सही थे, असेंबली के अंदर पीपल्स पार्टी के चेयरमैन कहते हैं कि हम साथ चलने को तैयार हैं, अब ये कहा जाता है कि हुकूमत भी गिरा दी जाएगी, और फिर यहां से भी बातें होती हैं कि मुराद अली शाह साहब से इस्तीफे का मुतालबा किया जाता है, केसेस चल रहे हैं, लेकिन मफरूजों की बुनियादों पर इतने बड़ी बड़ी बयानबाजियां की जाती हैं, इसको कौन जस्टिफाई करेगा और मामला किस तरफ बैठेंगे, कैसे बदलेंगे, ये वक्त ही बताएगा और हम आपको अपने प्रोग्राम में जरूर बताएंगे तमाम चीजें। बहरहाल प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, आपने अपना फीडबैक देना है, आपके फीडबैक का मैं मुंतजर हूं। जब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज़।